हम बड़ा फैन है इमरान खान का और है हम सिंधी लेकिन हम खान का सपोर्टर है। बस ये तो चोर है भाई जान। अच्छा दान कर रहा है, दान कर रहा है। आंख दर्द कर रही, आंख बहुत दर्द कर रही है सुनने के बाद। जल्दी कर, इतनी स्लो आप बना रहे हो सा जी, घंटा हो गया। 2 घंटे हो गए। हाँ खाल को तो मुबारक मुंगा मुसाफर दा जमी बिस्तारा मुबारक। da ni dau sa bishare pe gosiedu. Ah, prishave dilerusha. मुर्शिदाबाद वतन कुलाशी वतन। वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातो। मैं कराची में कैलिफ्टन में अपने दोस्तों के साथ रात 9 बजे हम चाय पीने के लिए आए हुए होटल पर। बस ये मेरे प्यारे दोस्त मातड़ साहब टन लग रही है। हाँ ये देख, ये बड़ा बड़ा बिस्तर उठाया है, ये देखो। ये क्यों उठाया हुआ है? टन बहुत ज्यादा है इधर कराची में। हाँ कौन सा बीच में बैठा हुआ है। कुछ बोल दे, क्या बता दे। चाय इस होटल की किस तरह है? बड़ी अच्छा है, मजेदार चाय है, कड़क चाय। थोड़ा तेज बोला कर। बड़ी मजेदार चाय बना रहा है। अच्छा बस हम ग्रीन। हाँ खैरदा बराबर है अल्हम्दुलिल्लाह। नूर आला वाल। हाँ उधर बैठ, चाय पिलाएंगे हम आपके ऊपर। ये दूसरा मेहमान ये जर खोके। हाँ उतना बैठो, 5 कप कर देना। अस्सलाम वालेकुम उस्ताद। जल्दी कर, इतनी स्लो आप बना रहे हो सा जी, घंटा हो गया। 2 घंटे हो गए। हाँ हाँ इसको शर्म आ रही है। चलते नहीं कमरे पर, चाय पीना है, चाय फिर जाए। फिर अभी तक चाय नहीं पिया हुआ है? कल भी 2 साढ़े 1 बजे सो लिया था यार। अभी दान कर रहा है, दान कर रहा है। आंख दर्द कर रही, आंख बहुत दर्द कर रही है सोने की वजह से। मतड़ साहब आप कौन सी जगह से आए हो सर जी? हम लोग श्री जना से है। श्री जना से जी। यहाँ पर क्या काम करते हो? यहाँ पे काम नहीं कर रहा, काम के लिए आया था एक जगह और ढूंढने। अच्छा नहीं मिल रही हाँ मजदूरी? वो इस वजह से खान नहीं आएगा तो काम नहीं है। इमरान खान आएगा तो फिर काम सब कुछ हो जाएगा। बस इमरान खान तो जेल में है अभी यार। इमरान खान आ जाएगा, वीर आजम ये बन के दिखाएगा तुम लोग। फिर किस तरह? वो तो अटक जेल में अभी। जरदारी साहब जो है ना उसके बहुत तंग कर रहा है उसके जरदारी, बिला बेकसूर है। आवाम नहीं उठ रही, फिर आवाम खुद चोर बनी हुई। आवाम इसलिए नहीं उठ रही, आवाम बोलती है बस जरदारी साहब चाहिए जो लुटेरे हैं। अच्छा खान तो लुटेरा नहीं हो सकता खान। हाँ हाँ चाय एक कप लेकर आना उसा जी इंशाल्लाह। खान भाई वीर आजम बनेगा और जीत के दिखाएगा, जेलों से जीतेगा। अच्छा बस चाय पी लेना। चाय पिएगा हम इंशाल्लाह। खान का हम बड़ा फैन है इमरान खान का और है हम सिंधी लेकिन हम खान का सपोर्टर है। बस ये तो चोर है भाई जान। अच्छा हाँ बस इंशाल्लाह कि इमरान खान आ जाएगा। इंशाल्लाह बरम से आएगा, आ जाएगा। जर के चाय छे ही। ये देख अभी चाय पी रही है रात के 10 बजे। हाँ मोबाइल अगर रख दे तो आपके साथ बात कर सकूँ, इससे बात नहीं कर। वापस जा रहे हैं अभी कमरे की तरफ। आप बस छोड़। Fala, Rezu, vamos nessa
70 روپۍ روغلې وې 70 روپۍ څارنګه 70 روپۍ در منه روغلې دغه دور مزیراته بوتلای وو چې کریا د زفر کاوه ها یا مې کریا خپل د تا پرې کړل هي 70 روپۍ سره مې براش پاتې راک ویله 70 روپۍ تللې وې ګاټه کې تا ډېر خاروزه بچو 70 روپۍ ها 70 روپۍ دغه دور 100 روپۍ روکړلې 100 ور چې بس دا منه 4 وکا چې د آدرس د جوتای به پس او دا پیسو به در کاوي تاسو چلا سیړای شي بي چې سیړای ته په ورسېدلې دا راس پیټو مو خاطر خالي دې سپیرتا جوړي بچو आपको 120 टिकट लगा हम कराची में पैदल जा रहे दो तलवार की तरफ ये दो तलवार है बस थे बस रावण ये द्रेमी हम वापस जा रहे हैं जार जार खोकी नम खुरी हाँ कल आओ बतासे دا لوشان منه چې خرګاړه ورچک شي دا ډېر مشاور شي پس کې باندې دا لوشان منه په دا کوم ډېر دا یو بوندش پته منځلا یو بوندش پته منځلا څه پکې بولډینګ شه می شار کی دا پینځه بوندش پته لاس منځلا اچھا چا گولډینګ دا پوچه لاکشي دا غونډه کراچۍ لیدل شي غونډه کراچۍ ها سمندر لیدل شي ساړی د پښې نکینل دل شي کیس پډوک شي اچھا دا راچک دی اولو پیغام چاډول ماتړ صاحب ډېر خپه دی او وای امرشکا ویله خپایي یاره 2 روپۍ لګېدلې دي ځکه خپایي څوره لګېدلې دي 2000 روپۍ لګېدلې دي 2000 څرنګه لګېدلې روټې تللې دي غونډه پروټه ها د شته شاخیجا बस हम वापस जा रहे مبارک مونږه مسافر ته دا ژمي بشتاره مبارک چې خلکو ته واده مبارک مونږه مسافر ته دا ژمي بشتاره مبارک دا نه دا وکړه بشاره پس غوسیدو ها دته مبارک تا وی مبارکي ورکې مبارکي درکړه اچھا مبارکي درکړې بس واپس دکول ناتور نخاپا سر و نخلی گاوڑ کے بوتال یا بلچا ها دارا سر و خلی حالی لشیت شلی ده پورا چا خدا که مارکیٹ شنو نشمیلا مارکیٹ تا شاپینگ مال دا غوشه ملاوی جی یمه پاخه څه ملاوی جی یمه پاخه غوشه چیر شه ملاوی جی دا بلنګا شه پوس په ډیر چګي دی اچھا بیا ور چګي شه ویلنا پوس ور لاکی شه ویلنا میز کمزوري خلک پوس نه ور پرېږ دی ویله کمزوري بس ریپای نشته دای داسې غریب خلک دا غاس ور لاک شه پلایم یوسی دا غاس نه پرېږ دی ویلم نه راي چې ریپای چې نه وی بیا ها فوټو ریونی دا خو مې اول ور بدل او کا زیر رحمانه دیلر ګورشا
हवादारा वेर प्रेज दी दे चुकते ना वेर प्रेज दी ये देखिए भाग रहा है हमारा दोस्त तो कलर उगला ये वकरा चाहिए कलर उगला प्रेशा वो दिल रुशा Emoșidat. Otă năculași. होता न कुला Ei. या होता न कुला शेचा कारोबार के दिलता Ză. ए Ză gaडी कारोबार का. एल गाडी कारोबार शोरूम में लाय. शिर शे पकिम जुशे Dita pe pipreșe la. पपी प्रिशे दाई Ei. यो खमस कालंदर वे हां Ei, șoca. तमक रो दिल कमक मक हां दुलता सर वो नखली Bas castina video cu bani castina. वीडियो दावी सेती बस Bine de nămăc măgade security. हम अभी पहुंच गए अपनी हाँ बस मेरी वीडियो देखा कर लाइक कर शेयर कर देखने के लिए शुक्रिया।